मेरा नाम नजमा है। मैं एक मशहूर दाई थी। मेरा एक बेटा और एक बेटी भी थी। खैर से बेटी को रुखसत करवा दिया था। शोहर इस दुनिया से जल्दी ही चला गया, अपने हुनर को अपना काम बना लिया और कुछ साल बाद मेरा नाम इतना मशहूर हो गया, अब लोग दूर दूर से मेरे पास केस करवाने के लिए आते। कुछ लोग तो मुझे अपने घर भी ले जाते और मैं काम किया करती। मेरा बेटा बेरोजगार था, अमीर होने के शॉर्टकट ढूंढता रहता। मैं इसे समझाती थी कि ऐसा नहीं होता, मेहनत करो, बगैर मेहनत के कुछ नहीं मिलता। एक दिन मोहल्ले की एक औरत मेरे पास आई और मुझे एक वाकया सुनाया। इसने कहा कि एक औरत को मैंने देखा जिसके कंधे पर एक ऐसा निशान था जो सिर्फ इसी औरत के कंधे पर होता है, जो बहुत ज्यादा खुशकिस्मत होती है। मुझे बताने लगी इस लड़की के बारे में, सारे मोहल्ले को पता चल गया था और फिर इसके लिए रिश्तों की लाइनें लग गई। सच में सिर्फ कहने की बात नहीं है, बल्कि हकीकत में लाइन लग गई। और फिर इसके माँ बाप ने इसकी शादी सबसे अमीर खानदान में कर दी। तुम्हें तो पता है, जब कोई ऐसी औरत हो, इसकी अगर कोई औलाद भी हो और इस दुनिया में आ जाए, वो भी इसके जैसी खुशकिस्मत होती है। जिस घर में भी वो औलाद हो, इस घर के वारे न्यारे हो जाते हैं। मैंने इस औरत से कहा कि ये सिर्फ कहानियों में होता है, अगर इसकी शादी सबसे अमीर खानदान में हुई है तो फिर इसमें इसका क्या कमाल है। इसका तो बुलावा ही बड़े खानदान में आया। वो लोग पहले से ही अमीर हैं। कुछ दिन के बाद इनकी बहू का केस आया। पहले तो मैं हैरान हुई कि इतने अमीर लोग हैं, बड़ी से बड़ी डॉक्टरानी के पास जा सकते हैं, लेकिन ये भी जानती थी कि पुराने और अमीर लोग डॉक्टर से ज्यादा कम दवाई पर भरोसा करते हैं। मैं खुशी खुशी वहां जाने की तैयारी करने लगी। जब मैं गई तो इस औरत को पहले से ही दर्द हो रहा था, लेकिन कुछ वक्त बाकी था। मैंने इन सब औरतों को कहा कि आप लोग जहां से बाहर चली जाए, लगता है कि वक्त आने वाला है। इतने पे इस औरत की सास मुझे एक अलग कमरे में ले गई। मैं इसकी इस हरकत पर हैरान हुई। फिर मैंने नहायत ही अजीब काम किया। इसने मेरी हथेली पर 5,000 के 10 नोट रखे। मैं वो पैसे देखकर हैरान रह गई। औरत ने कहा, मेरी बात गौर से सुनो, अगर बहू के यहाँ बेटी पैदा हो तो तुम सबको कहना कि बेटी मर गई। बहू की भी हालत ठीक नहीं है, इसको पता नहीं चलेगा, तुम किसी को पता न लगने देना। इस बच्ची को शापर में डाल देना, कहीं फेंक आना, ठिकाने लगा देना, और फिर मैं तुम्हें इसी काम के पैसे दे रही हूँ। लेकिन अगर बेटा पैदा हो तो फिर इसे एहतियात से बाहर ले आना और सबसे पहले मेरी गोद में देना। मैंने कहा, आप ऐसा क्यों करवाना चाहती हैं? ये तो बहुत बड़ा जुर्म है। आपकी बहू की पहली औलाद है। अगर बेटी हो गई तो क्या हुआ, अल्लाह आपको बेटा भी देगा। तुमसे जितना कहा है इतना करो। लगता है तुम समझदार नहीं हो। तुम चाहो तो मैं तुम्हें बाद में बहुत कुछ दे दिया करूंगी, अभी मेरा ये काम तुम्हें करना पड़ेगा। मैंने इस औरत से कहा, ऐसी बात नहीं है। वो लोग पहले तो करोड़पति थे, अब तो अरबपति बन गए थे। मैंने फिर भी असरार किया कि ऐसा कुछ नहीं। इसने कहा, अरे ये हमारे मोहल्ले की बात है, इस मोहल्ले की जहां तुम पहले रहती थी। इसकी ये बात सुनकर मैं थोड़ी देर हैरान हुई, क्योंकि मैं वहां सबको जानती थी। फिर इसने मुझे इस लड़की के घर वालों के बारे में बताया तो मैं इनको वाकई जानती थी। वो बेटी इनकी 4 बेटियों के बाद पैदा हुई थी। ऐसी लड़की को अपनी बहू कौन बनाना चाहता, लेकिन मेरा बेटा एक नंबर का नखट्टा था। इसने पढ़ाई भी पूरी नहीं की और मेरी कोई काम भी नहीं करता। आजकल लोग दाई से ज्यादा डॉक्टर्स पर भरोसा करते हैं। मेरा काम बहुत खराब चल रहा था। मैं अपने काम में मसरूफ रहती, मुस्तकबिल के बारे में परेशान होती, क्योंकि बेटी की शादी तो किसी तरह कर दी, लेकिन अपने बेटे के बारे में बहुत परेशान थी। एक दिन इसने मुझसे जिद करके 5,000 रुपए लिए। मैंने इसे कहा कि मैं आखिरी दफा तुम्हारी बात मान रही हूँ, इसके बाद तुम्हें खुद से भी अपने पैसे कमाने होंगे। अम्मी, आखिरी बार, आप फिक्र नहीं करें, मैं दोबारा आपसे 1 रुपया भी नहीं मांगूंगा। अच्छा, तो फिर क्या काम करोगे? मैंने इससे पूछा। मैं कुछ भी करूंगा, मेहनत मजदूरी करूंगा, लेकिन अब आपसे 1 रुपया भी नहीं लूंगा। मेरे बेटे ने कहा था, जिस दिन तुमने मेहनत मजदूरी की वो दिन मेरी जिंदगी का आखिरी दिन होगा। मेरे पास भी पैसे खत्म हो गए थे, मैं बहुत मजबूर थी। मेरे घर में एक तय खाना था जिसमें कुछ फालतू सामान पड़ा हुआ था। मेरे ये दिन आ गए थे कि मैं सोचने लगी कि इसको बेचकर कुछ पैसे कमा लूं। एक मेरा बेटा था जिसको किसी की बात की फिक्र नहीं थी। घर में खाने को कुछ भी नहीं था, राशन भी खत्म हो चुका था। मैं काफी परेशान थी। काफी हफ्तों से कुछ मरीज भी नहीं आया था। सच तो ये था कि मेरे घर में भी भूख के लाले पड़े हुए थे, इतना कि मैं घर का अखबार बेचने पर मजबूर हो चुकी थी। मैं कुछ सोचने लगी, फिर ये काम करने की हामी भर ली। अगर बेटा पैदा हुआ तो क्या आपसे ये पैसे वापस ले लेंगी? इसने कहा कि नहीं, बेटा पैदा हुआ तो मैं तुम्हें इससे ज्यादा पैसे और दूंगी। मैं दिल ही दिल में सोचने लगी कि इस औरत के यहाँ बेटा पैदा हो जाए, मुझे ये काम भी ना करना पड़े और मुझे मजीद रकम भी मिल जाए। मैं दुआएं कर रही थी। ये मेरे पेशे का हिस्सा था कि जब बेटी पैदा होती तो कुछ लोग बकायदा रोना शुरू कर देते।
मातम करते कि हमारे घर में बेटी पैदा हो गई, लेकिन मेरे 20 साल के काम में आज तक मुझे किसी ने ऐसा काम करने को नहीं कहा था। एक दफा एक औरत के यहाँ 7 बार बेटी पैदा हुई, लेकिन इसने भी ये काम नहीं किया। इसको मार दे, कहीं फेंक दो, इसने भी इसको दिल से लगाया। वहाँ भी इसी तरह इसका शोहर इसे तलाक की धमकी दे रहा था। शायद इन बड़े लोगों ने तभी मुझे बुलाया था कि मुझसे कोई काम करवा सके। मैंने देखा कि इस घर में इस औरत की कोई बेटी नहीं थी, बल्कि इसके 5 बेटे थे। सारे ही शादीशुदा थे। ये इसके सबसे बड़े बेटे की बीवी थी। इसका नाम लुबना था और ये नहायत प्यारी लड़की थी। बहुत ज्यादा तकलीफ में थी। जब मैं इसके पास मौजूद थी, वहाँ पर कोई नहीं था। इसने अचानक मेरा हाथ थाम लिया और कहा, मुझे तुमसे बहुत जरूरी बात करनी है। मैंने कहा, क्या हुआ, क्या बात है, बोलो, मैं सुन रही हूँ। इसने कहा, मेरे साथ एक मसला है। इस घर में मेरे साथ अभी वो बोल रही थी, इसके अल्फाज पूरे ना हो सके। वो शायद कुछ कहना चाहती थी, लेकिन इसकी हालत ने कोई बात करने नहीं दी। वो दर्द की शिद्दत से बहुत ज्यादा करा रही थी। जैसे इसकी औलाद पैदा हुई, वो बेहोश हो गई। इसकी हालत ठीक नहीं थी। मैंने देखा कि इसके यहाँ बेटी पैदा हुई है। मैंने इसकी बेटी को बिल्कुल इसी तरह वहां से गायब कर दिया जैसे कि इसकी सास ने कहा था, और सबको कह दिया कि मुर्दा बेटी पैदा हुई है। लुबना की हालत ठीक नहीं थी। वो ना ही बेटी को देख सकी, क्योंकि मैंने इसे गायब कर दिया था और कहा कि इसको डॉक्टर के पास ले जाएं। घर नहीं रखे। मैं इस बच्ची को लेकर अपने घर की तरफ जा रही थी। मेरे घर के रास्ते में एक बहुत सी जगह थी जहां मैं इस बच्ची को रखती और वहां से चुपचाप जा सकती थी, लेकिन पता नहीं क्यों मेरा दिल नहीं माना। मैं इसे अपने घर ले आई, घर के तहखाने में रख दिया। सोचने लगी इसका क्या करूं। मैं इसे तहखाने में छोड़कर खुद ऊपर आ गई, क्योंकि मैं एक बच्चे को पालने की हालत में बिल्कुल नहीं थी। मेरे घर तो अपने खाने पीने के पैसे नहीं थे। जो पैसे मुझे इस बच्ची की दादी ने दिए थे, वो कितने दिन चलने थे। मेरे सर पर तो किराए मंडला रहे थे और बिजली के बिल भी देने थे। एक बच्चे को पालने के लिए हजारों रुपए चाहिए होते हैं। बेटा मेरा किसी काम का नहीं था कि इसके सहारे मैं कुछ सोच सकती। बेटी अपने घर में मसरूफ, और अल्लाह ने इसे अपने बच्चे भी दिए थे कि वो इनके साथ ही पूरा दिन मसरूफ रहती। मेरे रोजगार का कुछ पता नहीं था, लेकिन मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं। बैठे बैठे मेरी आंख लग गई और 42 घंटे गुजर गए। फिर मेरा बेटा घर आया और आते ही चलाने लगा। मेरा दिल बैठ गया कि फिर कोई मुसीबत खड़ी करके आया है, क्योंकि इसके यही काम थे। कभी इसके पीछे पुलिस पड़ जाती तो कभी ये किसी का मकरूज हो जाता। लेकिन आज इसकी हालत अजीब थी। इसका वजूद कांप रहा था, लेकिन वो बहुत खुशी से हंस रहा था। इसका मुंह बंद ही नहीं हो रहा था। मैंने कहा, कहीं किसी को मार तो नहीं आया, क्या बात है, कहीं इतने नशा तो नहीं किया मेरे बेटे। ये कैसी बात कर रही है। आज जो बात है ना, अगर वो सुनेगी तो तू भी हैरान हो जाएगी। मैंने तुम्हारे दिए हुए पैसों से लॉटरी खरीदी थी। हाँ, तो इसमें कौन सी नई बात है, वो तो हर बार ही करता है। अरे मेरी माँ, मेरी पूरी बात तो सुन ले। मैं ये कह रहा हूँ कि मैंने तेरे दिए हुए पैसों से लॉटरी खरीदी थी, और जानती हो मेरी इस लॉटरी में इनाम निकला, वो भी पूरे 1 करोड़ का। मैं तो खुद हैरान था कि ये कैसे हो गया। मुझे मेरे बेटे की बात का यकीन नहीं आया। फिर मैंने मुझे सबूत भी दिखाया। 5 मिनट तक तो मेरा दिमाग ही माफ हो गया। 1 करोड़ रुपया तो हम गरीब लोग सारी जिंदगी कमा भी नहीं सकते और जमा भी नहीं कर सकते। मेरे दिमाग में अचानक कड़ियां जड़ने लगी। मुझे इस औरत की बात याद आई जिसने कहा था कि एक लड़की की शादी ऐसे घर में हुई है, वो लड़की बहुत खुशकिस्मत है। कहीं ये लड़की वही तो नहीं। तभी वो मुझे याद कह रही थी। मुझे इस औरत की बात याद आई जिसने कहा था कि एक लड़की की शादी ऐसे घर में हुई है, वो लड़की बहुत खुशकिस्मत है। कहीं ये लड़की वही तो नहीं। तभी वो मुझे कह रही थी कि मुझे आपकी बहुत जरूरी बात करनी है, क्योंकि अगर ये इसी की बेटी है तो फिर ये बच्ची भी बहुत ज्यादा खुशकिस्मत थी। तभी तो वो भी अमीर घर में आई और साथ ही मेरे बेटे की 1 करोड़ की लॉटरी निकल आई, वरना ऐसे कैसे हो सकता है। ये तो इस लॉटरी के पीछे हजारों रुपए उड़ा चुका है, लेकिन आज तक इसकी लॉटरी नहीं लगी थी। मैं फौरन तय करने की तरफ भाग गई। इस बच्ची को दूध पिलाने लगी और उठाने के लिए, क्योंकि अगर मैं 2 से 4 घंटे वहां न जाती तो वो बच्ची मर जाती। लेकिन जब वहां गई तो मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। वो बच्ची वहां पर मौजूद नहीं थी। मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई और अजीब सी हालत हो गई। आखिर वो बच्ची कहाँ गई, वहां से कहाँ जा सकती है। वो तो छोटी सी थी। जब मैं सो गई थी शायद तब इसे कोई वहां से ले गया था। इसका मतलब कि कोई और भी जानता था कि ये एक खुशकिस्मत बच्ची है। लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है। मेरे बेटे ने कहा कि मेरी 1 करोड़ की लॉटरी निकली है और अम्मा तू जाने क्या ढूंढती फिर रही है, वो भी इस तहखाने में। छोड़, तुझे कुछ फिक्र करने की जरूरत नहीं। हम यहाँ से चले जाएंगे, हम नया घर लेंगे।
ارے اپنا منہ بند کر بیوقوف، نہیں جانتا کہ کیا ہو گیا ہے۔ پھر مجھے اس پڑوسن کی بات یاد آ گئی، وہ بھی جانتی تھی اس عورت اور بچی کے بارے میں، کہیں وہی تو نہیں اسے اٹھا کر لے گئی۔ اس عورت کا کوئی بھروسہ بھی نہیں تھا، اس کا گھر میرے گھر کے پیچھے تھا۔ میں فوراً اس کے گھر کی طرف بھاگی، لیکن اس کے گھر پر تو تالا لگا تھا۔ لیکن پھر میری آنکھوں نے کچھ دیکھا، گلی میں ایک عورت بہت مری سی چال چلتی آ رہی تھی۔ معلوم ہوتا تھا کہ اس کے ہاتھ میں کچھ ہے، اس نے خود کو کالی چادر سے ڈھانپ رکھا تھا۔ مجھے شک پڑا کہ ضرور اسی نے اس کو بچی کو اٹھایا ہے۔ میں اس کا پیچھا کرنے لگی، اس کی رفتار قدرے تیز ہو گئی، لیکن جانے کیوں زیادہ تیز نہیں چل سکتی تھی، جیسے بہت زیادہ بیمار تھی۔ اس کے پیروں میں کوئی مسئلہ تھا۔ میں نے بآسانی اس کا راستہ روک لیا۔ اس نے اپنا چہرہ بھی چھپایا ہوا تھا۔ میں نے دیکھا اس کی گود میں وہی بچی تھی جو سکون سے سو رہی تھی۔ میں نے کہا، تمہیں یہ بچی کہاں سے ملی؟ میری بیٹی ہے، مجھے واپس کرو۔ یہ تمہاری بیٹی نہیں ہے گھٹیا عورت، تم نے اسے مجھ سے چرایا ہے۔ جھوٹ بول کر یہ مر گئی ہے، پر یہ زندہ ہے، تمہیں ایسا کرتے شرم نہیں آئی؟ اس عورت کا اتنا کہنا تھا کہ میرا دل بیٹھ گیا۔ یہ عورت اس بچی کی ماں تھی، وہ لبنہ تھی۔ اس نے نقاب اٹھایا تو میں حیران رہ گئی، جانے وہ کیسے یہاں تک پہنچی تھی۔ شاید اس نے ہماری باتیں سن لی تھی۔ پہنچی وہ اس لیے کہ شاید تم سب مجھے جان گئی ہو۔ میں نے کہا کہ ہاں مجھے پتا ہے، لیکن یہ بات تمہاری ساس کو پتہ چل جائے تو پھر اسے اپنے گھر میں رکھنے نہیں دے گی۔ لبنہ نے کہا کہ ایسا کبھی نہیں ہوگا، اور میں اسے یہ بتانا بھی نہیں چاہتی۔ اس کو بیٹیوں سے نفرت ہے، اس کے اپنے گھر میں کوئی بیٹی نہیں ہے۔ میں نے کہا کہ اگر ایسا ہے تو پھر اس بچی کو لے کر جاؤ گی کہاں؟ پھر اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ کب تک اس کو سنبھالتی پھرو گی؟ جیسے اس نے مجھے پیسے دیے، اسے مروانے کی کوشش کی تھی، دوبارہ بھی کسی کو پیسے دے سکتی ہے۔ دیکھو، جب کوئی انسان بہت غریب ہوتا ہے تو اس کی ہزاروں مجبوریاں ہوتی ہیں۔ ہر انسان کی ایک قیمت ہوتی ہے۔ خدا کی قسم کھا کر کہتی ہوں کہ میں بہت مجبور تھی، اسی لیے یہ کام کرنے پر راضی ہوئی، لیکن میں اس کو مار نہیں پائی بلکہ اپنے ساتھ گھر لے آئی۔ لبنہ گہری سوچ میں پڑ گئی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ بچی اس کے گھر میں محفوظ نہیں ہے۔ لبنہ نے کہا، یہ میں تمہارے حوالے کروں گی، لیکن تمہیں اس کا خیال اپنی جان سے بڑھ کر رکھنا ہوگا، اور اس کے ساتھ تم جیسا سلوک کرنا ہوگا ویسا ہی کرنا ہوگا۔ میں نے کہا کہ میں تمہاری بات سمجھی نہیں، مجھے کیا کرنا ہوگا؟ لبنہ نے کہا، میں تمہیں بتاؤں گی، تم سے رابطے میں رہوں گی۔ اس بچی کو تم اپنے پاس رکھو، اس کا بہت خیال رکھنا، لیکن ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، یہ میری تمہارے پاس امانت ہے۔ تم اس کو نہیں کہو گی کہ تم اس کی ماں ہو، بلکہ اس سے یہی کہو گی کہ اس کی ماں باہر کے ملک گئی ہے، اور یہ ایک دن واپس ضرور آئے گی۔ ان لوگوں نے میرا جینا حرام کر رکھا ہے، میری بیٹی کو مروانے کی کوشش کی۔ یہ میرے دشمن ہیں، میں ان سے بدلہ لوں گی۔ لبنہ نے اس بچی کو گلے سے لگایا اور روتے ہوئے میرے حوالے کر دیا۔ اس نے کہا کہ اس کا بہت خیال رکھنا۔ میں نے کہا، ایسا ہی ہوگا، فکر مت کرو۔ وہ چلی گئی۔ میں اس بچی کو لے کر گھر آ گئی۔ لبنہ نے مجھے اس بچی کا نام صبور رکھنے کو کہا۔ لبنہ نے کہا کہ میں ان کے گھر کے سامنے والا گھر خرید لوں، میرے پاس پیسے بھی تھے۔ میں نے ایسا ہی کیا۔ میرے بیٹے نے آدھے پیسوں سے کاروبار شروع کیا۔ پتہ نہیں یہ اس بچی کی وجہ سے تھا، یہ شاید ہماری قسمت جاگی تھی کہ کاروبار دن رات ترقی کرنے لگا۔ لبنہ کو جب موقع ملتا وہ اپنی بچی سے ملنے کے لیے میرے پاس آ جاتی۔ اس نے مجھے باتوں باتوں میں بتایا کہ میرے گھر میں 5 بوئیں ہیں اور ان سب کے ہاں بیٹے ہیں۔ میری ساس مجھے اس لیے ناپسند کرتی ہے کیونکہ وہ ساری کی ساری بوئیں اس کے اپنے خاندان سے ہیں، اور مجھے میرے شوہر نے خاندان سے باہر پسند کیا تھا۔ میری ساس مجھ پر الزام لگانا چاہتی ہے کہ میں بانجھ ہوں، لیکن میں بانجھ نہیں ہوں۔ جب اسے پتا چلا تو اس کی بہت تکلیف ہوئی۔ اس نے میری اولاد کو اسی لیے مروانے کی کوشش کی تاکہ یہ کہہ سکے کہ میرے ہاں اولاد تو ہوتی ہے لیکن مر گئی۔ میں دوبارہ سے امید سے ہوں، لیکن مجھے یقین ہے کہ اس دفعہ بھی ایسا کچھ کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن اب میں بہت زیادہ محتاط ہو گئی ہوں۔ میں نے لبنہ سے کہا کہ وہ دوبارہ مجھ سے کیس کروانے آئے گی۔ تم فکر نہیں کرو، میں اس دفعہ تمہارا ساتھ دوں گی۔ وہ مجھ سے گناہ کروانا چاہتی ہے اور میں گناہ نہیں کرنا چاہتی۔ جب لبنہ کی دوبارہ سے ڈیلیوری کا وقت آیا تو اس کی ساس نے مجھے ہی بلایا، اور اس دفعہ بھی مجھے یہی کہا کہ بیٹی ہوئی تو کہنا مری ہوئی ہے، اگر بیٹا ہوا تو پھر کیا کرنا ہے؟ میں تمہیں بتاؤں گی۔ اس دفعہ لبنہ کے ہاں بیٹا پیدا ہوا، لیکن یہ سن کر میں حیران رہ گئی کہ اس کی ساس نے کہا، اس بیٹے کو بھی یہاں سے لے کر چلی جاؤ۔ اس کا مطلب کہ پچھلی دفعہ بھی اس کی ساس نے بیٹے کی بچانے کی بجائے وہ جھوٹ بولا۔ لبنہ کی بات سچ تھی۔
وہ اس کے بچوں کو جینے نہیں دینا چاہتی تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ آپ کو بیٹی سے مسئلہ ہے، پر اس دفعہ تو بیٹا پیدا ہوا ہے۔ آپ نے کہا تھا کہ بیٹا پیدا ہوگا تو آپ مجھے پیسے دیں گی، پر بیٹے کی پیدائش پر آپ ایسا کیوں کرنا چاہتی ہیں؟ اس عورت نے کہا تم جتنے پیسے چاہو گی تم بولو کہ میں تمہیں پیسے دوں گی، لیکن اس بچے کو یہاں سے لے جاؤ، یہ بچہ زندہ نہیں رہنا چاہیے۔ میں نے اس دفعہ بھی اس کی ساس سے کہا کہ ایسا ہی ہوگا، لیکن میں جان بوجھ کر وہ بچہ لبنہ کے شوہر کے باقی لوگوں کے سامنے سے لے کر گزری۔ جب ان کو پتا چلا کہ یہ تو بیٹا ہے تو لبنہ کا شوہر خوشی سے نہال ہو گیا اور اپنے بیٹے سے گلے لگا لیا۔ لبنہ کے ساس نے مجھے کھا جانے والی نظروں سے دیکھا، لیکن میں نے اسے کہا کہ مجھے راستے کا پتہ نہیں چلا اور وہ لوگ میرے سامنے آ کے اب میں کیا کر سکتی تھی۔ بہرحال میں نے لبنہ کو سمجھا دیا کہ وہ دوبارہ بھی تمہارے بچے کی جان لینے کی کوشش کر سکتی ہے۔ میں نے لبنہ سے کہا کہ وہ یہ بات اپنے شوہر کو کیوں نہیں بتاتی۔ اس کا کہنا تھا کہ میرے شوہر کو بھی بیٹیاں پسند نہیں ہیں۔ وقت اسی طرح گزرنے لگا، جب میرے پاس بہت زیادہ دولت ہو گئی تو میں نے یہ کام چھوڑ دیا۔ ایک دن مجھے لبنہ کی ساس نے دیکھ لیا، اس کی طرح بھی میں بڑی گاڑی سے نکل رہی تھی، بڑے بنگلے میں رہتی تھی۔ اس کا کہنا تھا یہ سب کچھ کیسے ہوا؟ ہمارے گھر میں آ کر ہماری بہو کے کیس کرنے والی ایک معمولی دائی اور ہمارے گھر کے سامنے ایک بڑے بنگلے میں رہ رہی ہے، بھلا یہ سب کیسے ہو گیا؟ میں نے کہا یہ تو قسمت کے کھیل ہے، اب قسمت کب کیا کس کے ساتھ کر جائے یہ تو کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ کچھ لوگوں کے گھروں میں خزانہ ہوتا ہے لیکن وہ اس خزانے کی قدر نہیں کرتے، پورا دن روتے ہی رہتے ہیں۔ میرا اشارہ لبنہ کی طرف تھا۔ کیا مطلب ہے تمہارا اس بات سے؟ اس عورت نے کہا، لیکن میں نے کوئی تفصیل نہیں بتائی۔ میں اس عورت پر حیران تھی کہ یہ صرف اس بات پر اس کے بیٹے نے اس کی مرضی کے خلاف شادی باہر کر لی ہے، کتنی جانوں کی دشمن بن بیٹھی تھی۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھا اور سوچا جانے اس کا کیا انجام ہوگا۔ 17 سال تک وہ عورت زندہ رہی، لیکن 17 سال بعد اس کی موت ہو گئی۔ لبنہ نے اپنے دیور کے بیٹے سے صبور کی شادی کروا دی اور یوں اس کی بیٹی اس کی واپس مل گئی۔ میں نے بھی اپنی طرف سے صبور کو ماں بن کر پالا، رخصت کر دیا۔ وہ لڑکی واپس اپنی ماں کی آغوش میں چلی گئی۔ صبور کو ہم نے سب کچھ سچ سچ بتا دیا۔ لبنہ کی ساس بہت بری طرح مری تھی اور باتھ روم میں گرنے سے زخمی ہوئی، پھر اس کا آپریشن ہوا لیکن وہ کامیاب نہیں ہوا۔ 7 مہینے تک وہ بستر پر ہی رہی۔ اس کی اپنی لائی ہوئی بہویں بھی اس کی خدمت نہیں کرتی بلکہ لبنہ ہی اس کی خدمت کرتی۔ بالآخر وہ اس دنیا سے چلی گئی۔ آخر میں یہی کہنا چاہوں گی کہ بیٹیوں سے نفرت آخر کیا جواز ہے؟ وہ زمانے اور تھے جب بیٹیوں کو بوجھ سمجھا جاتا تھا۔ اگر آج کے گھر میں بیٹی پیدا ہوئی ہے، آپ اسے اچھے طریقے سے پڑھاتے لکھاتے ہیں تو ایک دن وہ آپ کا سہارا بنے گی، وہ آپ کے لیے اسی طرح کچھ کر سکے گی جس کی امید آپ بیٹے سے رکھ سکتے ہیں۔ اب تو اس رویے کو چھوڑ دیں، بیٹیوں کو بوجھ نہ سمجھا جائے۔ کہانی کیسے لگی کمنٹ کریں۔ شکریہ۔